उहिल्ला हलाल कर दिया गया है लकुम तुम्हारे लिए, उहिल्ला हलाल कर दिया गया है लकुम तुम्हारे लिए लैलत सियाम रोजों की रात को, और रफसु बेहजाब होना, इला निसाइकुम तुम्हारी औरतों की तरफ, हुन्ना वो लिबासुन लकुम तुम्हारे लिए लिबास है, व अंतुम और तुम सब लिबासुन लिबास हो लहुन्ना उनके लिए। जी, यहाँ पर जो है वो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि उखिल्ला लकुमुल लैलतुस्सियामिर रफसु लैलतुस्सियामिर रफसु इला निसाइकुम, कि हलाल कर दिया है तुम्हारे लिए रात को रोजे की रात को, कि अपनी औरतों के साथ तुम जो है वो बेहिजाब हो सकते हो, वो तुम्हारा लिबास है और तुम उनका लिबास हो। अच्छा, यहाँ पर जो है वो मियाँ बीवी के ताल्लुकात के लिए अल्लाह ताला ने नहायत लतीफ इस्तिआरा, एक इशारा इस्तेमाल किया है, जिसके कई मफहूम हो सकते हैं। एक तो ये कि जिस तरह लिबास और जिस्म के दरमियान कोई और चीज़ खाइल नहीं होती, इसी तरह मियाँ बीवी का ताल्लुक एक दूसरे के साथ होता है। दूसरा ये भी हो सकता है कि तुम एक दूसरे के राजदार और राजदान हो। तीसरा ये भी हो सकता है कि तुम दोनों एक दूसरे की इज्जत के शरीक हो। और ये भी हो सकता है कि तुम दोनों एक दूसरे के पर्दा पोश हो, वगैरह वगैरह। तो ये बेसिकली जो है वो हालत रोजे की हालत में जो है वो मियाँ बीवी आपस में नहीं मिल सकते, लेकिन इफ्तार के बाद जो है वो रात को मियाँ बीवी आपस में मिल सकते हैं। ये उम्मत मोहम्मदिया के लिए जो है वो स्पेशल जो है वो एक रहमत है अल्लाह ताला की तरफ से। अलीमल्लाहु जानता है अल्लाह ताला, अन्नकुम बेशक तुम सब थे, तख्तानूना खयानत करते, अनफुसकुम अपने नफ्सों में, फताबा पस उसने रुजू किया, मेहरबानी की, तौबा ताइब से है ये लफ्ज़, अलैकुम तुम पर, वाफा और दरगुजर किया, माफ किया, अनकुम तुमसे। अच्छा, अब इसमें ना, जब इब्तदाई इस्लाम में रमज़ान की रातों में जो है वो अपनी यानी मियाँ बीवी आपस में मुबाशरत करें या ना करें, कोई वाज़ेह अहकाम जो है वो इब्तदाई इस्लाम में अल्लाह तबारक व तआला ने नहीं उतारे। अब जिसकी वजह से जो है ना वो मुसलमानों के दिलों में शायद ये बात थी कि रात के वक्त जो है वो मियाँ बीवी आपस में नहीं मिल सकते, लेकिन उनमें से कुछ ऐसे भी थे जो मजबूर होकर जो है वो मियाँ बीवी आपस में मिल लेते थे। तो बाद में जो है वो खटका उनके दिल में लगा रहता था कि हमने गुनाह का काम किया है। तो अल्लाह तबारक व तआला उसी तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला जो है वो जान चुका है कि तुमने जो है वो खयानत की है अपने आप से, बस उसने रुजू किया तुम पर, और अफा अन्कुम, और तुमसे दरगुजर किया। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने तुमको इजाजत दे दी है, ये इन राइटिंग किताब में अल्लाह ताला ने लिख के दे दिया कि तुम जो है वो मियाँ बीवी आपस में मिल सकते हो रमजान की रातों में। फल आना फसब बाशिरूहुन्ना, तुम मुबाशरत कर सकते हो उनसे, बब्तागो और तुम हासिल करो, तलब करो, ख्वाहिश रखो, माँ कातबल्लाहु जो लिख दिया है अल्लाह ताला ने, लकुम तुम्हारे लिए, बाकुलो तुम सब खाओ, वशरब और तुम सब पियो। जी, अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि अब जो है वो रायत तुम्हें ये दे दी गई है, तुम जो है वो मुबाशरत कर सकते हो, और जो है वो अपने लिए जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए लिख छोड़ा है, यानी औलाद की खातिर तुम मुबाशरत करो, और इसके साथ साथ जो है वो खाओ पियो मौज मस्ती करो। और कब तक जो है वो खाना पीना है? हत्ता यहाँ तक कि यतबय्यना वाज़ेह हो जाए, नुमाया हो जाए, लकुमुल खैतुल अबयदु तुम्हारे लिए सफेद धारी, मिनल खैतिल अस्वदी काली धारी से, मिनल फजरी फजर से, तुम फिर अतिमु सियामा तुम रोजा पूरा करो, इलल लैली रात तक। यानी सफेद धारी से मुराद जो है वो सुबह का नूर है, और काली धारी से मुराद जो है वो रात का अंधेरा है। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि जब तक जो है वो तुम खाओ पियो, जब तक खाओ पियो, जब तक जो है वो सुबह की रोशनी नजर नहीं आती, और रात की तारीकी है वो खत्म नहीं हो जाती, मिनल फजरी फजर को। फिर उसके बाद क्या करना है? सुम्मा अतिमु सियामा इलल लैल, फिर रोजा रखना है तुमने, और अगली रात तक जो है वो तुम्हारा रोजा चलेगा, यानी शाम तक, मगरिब तक। फला तुबाशिरूहुन्ना और ना तुम मुबाशरत करो उनसे, व अंतुम और तुम सब हो, आकिफूना एतकाफ की हालत में, फिल मसाजिद मसाजिद में, तिलका ये हुदूदुल्लाह अल्लाह की हदें हैं, फला तकरबूहा पस ना तुम करीब जाओ उसके।
تو अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि जो है ना, अगर तुम मस्जिद में इत्काफ में हो तो उस वक्त जो है वो रात के वक्त भी मियाँ बीवी आपस में नहीं मिल सकते। मस्जिद के अलावा अगर घर में तो मिल सकते हैं। और अल्लाह ताला ने कहा कि ये अल्लाह की हदें हैं। और अल्लाह ने ये नहीं कहा कि इनसे तजावुज ना करो, अल्लाह ने कहा कि इनके करीब भी ना जाओ, फला तकरबूहा, इनके करीब भी नहीं जाना तुमने। कज़ालिका इसी तरह युबय्यिनुल्लाहु खोल के बयान करता है अल्लाह ताला आयातिही अपनी आयात लिन्नासी लोगों के लिए लअल्लहुम यत्तकून ताकि वो सब बच जाएं, मुत्तकी बन जाएं। यानी वो कहते हैं ना शरम में कोई शर्म नहीं, तो इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने खोल खोल के अपने अहकामात लोगों के लिए बयान कर दिए ताकि वो बच जाएं, तकवा इख्तियार कर लें। अच्छा, आज का सबक थोड़ा सा मुश्किल भी था। मैं सोच रहा था कि सिर्फ नादिश इसको पढ़ा दे, लेकिन फिर मैंने कहा कोई मसले वाली बात नहीं है। जब अल्लाह ताला खोल के बयान कर रहा है तो ठीक है, मेरी बहनें हैं, मेरी बेटियां भी पास बैठी हुई हैं, तो कोई इशू वाली बात नहीं है। आप इस जिम्मन में एक हदीस भी सुन ले कि अगर जो है वो रात के वक्त जो है वो मियाँ बीवी आपस में मिल सकते हैं, लेकिन अगर रोजे की हालत में मिल जाएं तो फिर उसके लिए जो है वो कफारा होगा। वो क्या होगा, एक हदीस सुने जरा कि सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स, ये हजरत सलमा बिन सखर ब्याजी हैं गालिबन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि मैं तबाह हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा क्यों, क्या बात हुई? कहने लगा कि मैं रोजे की हालत में रमजान में जो है वो अपनी बीवी के पास चला गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा तो एक गुलाम आजाद, तू क्या एक गुलाम आजाद कर सकता है? तो कहने लगा कि मुझ में ये कुदरत नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि 2 महीने के लगातार रोजे रख सकते हो? कहने लगा नहीं, मैं ये भी नहीं कर सकता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अच्छा 60 मस्कीनों को खाना खिला सकते हो? यानी एक कफारा है रोजा तोड़ने का, या मियाँ बीवी अगर आपस में रोजे की हालत में मिल रहे हैं तो उसका कफारा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अच्छा 60 मस्कीनों को खाना खिला सकते हो? कहने लगे कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा कि अच्छा बैठ जाओ। इतने में आपके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खजूरों का एक टोकरा आया जिसमें 15 सा, सा जो है वो एक वजन था उस दौर में, तो 15 सा खजूरें आ सकती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया ले टोकरा ले जाओ और इसे मुख्ताजों में तकसीम कर दो। वो कहने लगा कि मैं उसे उन लोगों में तकसीम करूं जो जो हमसे बढ़कर मुख्ताज हो। कसम उस परवरदिगार की जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चाई के साथ मबूस फरमाया, मदीने के दोनों किनारों में उस सिरे से इस सिरे तक कोई घर वाले हमसे ज्यादा मुख्ताज नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इतना हंसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किचलियां नजर आने लगी, यानी कुल कुल खिला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंसे और फरमाया जा अपने बीवी बच्चों को खिला दे। यानी इतना जो है वो इस्लाम हमारा जो है वो आसान सहल है। अच्छा, इस हदीस से जो है वो दो बातें मालूम हुई। एक ये कि फर्जी रोजा तोड़ने का कफारा उसी तरह है जैसे कि सूरह मुजादला में आया, जब जिहार में है, जिहार की सूरह मुजादला में जो है वो जब एक औरत जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके मसला पूछती है कि अल्लाह के रसूल मेरे शोहर ने मुझे माँ कह दिया है तो मैं क्या करूं? तो उसका भी यही कुफारा है जो रोजा तोड़ने का कुफारा है। यानी वो क्या कि जो है वो एक गुलाम आजाद करे, या 60 मस्कीनों को खाना खिलाए, या 2 महीने के पै दर पै रोजे रखे। तो यहाँ इस हदीस से हमें ये पता चला। और दूसरा मसला में ये पता चला कि कुफारा देने वाला, यानी जिसने कुफारा अदा करना है, अगर मुहताज और तंग दस्त हो तो उसकी सदका खैरात से मदद भी की जा सकती है। और तीसरी एक और बात भी पता चली कि अगर उससे ज्यादा मुहताज मजीद ना हो तो वो सदका और खैरात जो है वो अपने ऊपर भी लगा सकता है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। अच्छा, अगली आयत जो है फला और ना तकुलू तुम सब खाओ अम्वालकुम अपने माल बैनकुम आपस में बिल बातिली बातिल तरीके से, नाजायज तरीके से। यानी नजायज तरीके से जो है एक दूसरे के माल ना खाओ, यानी धोखा धोखा ना दो, रिश्वत ना लो, सूद ना खाओ पियो। तो ये सारे बातिल तरीके से माल खाने के तरीके हैं जिससे अल्लाह तबारक व तआला ने मना कर दिया है। फतुदलू और पहुंचाओ ना तुम पहुंचाओ बिहा इसको इलल हुक्कामी हुक्काम तक, लिताकुलू ताकि तुम सब खाओ, फरीकन एक हिस्सा, मिन अम्वालिन नासी लोगों के माल का, बिल इस्मी गुनाह के साथ, व अंतुम और हो तुम तालमून तुम सब जानते। यानी एक तो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर ये फरमाया
کہ ایک دوسرے کا مال جو ہے وہ ناجائز ناحق طریقے سے نہ کھاؤ، اور دوسرا یہ کہ معاملات کو جو ہے نا وہ حکام کی طرف نہ لے کے جاؤ، تاکہ یعنی تمہاری یہ ذہنیت نہ ہو کہ تم لوگوں کا مال جو ہے وہ گناہ سے کھانا چاہتے ہو۔ اس کی مثال یوں لے لیں کہ فرض کریں کہ اگر کوئی شخص زید ہے اور زید کے پاس ایک پراپرٹی ہے، اور مجھے پتا ہے کہ زید کے پاس پراپرٹی ہے اور زید کے بعد کوئی ثبوت نہیں ہے کہ یہ پراپرٹی زید کی ہے، اور مجھے پتا ہے کہ یہ زید کی پراپرٹی ہے، ٹھیک ہے، لیکن میں یہ معاملہ جو ہے وہ حکام تک لے کے چلا جاتا ہوں، عدالت تک لے کے چلا جاتا ہوں، تو کہتا ہوں جی یہ پراپرٹی زید کی نہیں ہے، میری ہے، ٹھیک ہے، تو میں بیسیکلی کیا کر رہا ہوں، میں ایک حصہ کھانا چاہ رہا ہوں زید کے مال میں سے، اور کس طرح کھانا چاہ رہا ہوں، گناہ کے ساتھ، اللہ تعالیٰ مجھے بچائے۔ خیر یہ کہ میں نے مثال دی ہے اس آیت کو سمجھانے کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ، کہ تم مت کھاؤ اپنے مال ایک دوسرے کے ناحق طریقے سے، اور نہ تم پہنچاؤ معاملات حکام تک، عدالت تک، کہ تاکہ تم کھا جاؤ ایک حصہ لوگوں کے مال میں سے بالاسمی گناہ سے، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور حالانکہ تم جانتے بھی ہو۔ تو اس میں جو ہے وہ ایک اور بات سن لے کہ بعض کا اس طرح ہوتا ہے کہ دو فریق جو ہے وہ، ایک ظاہر سی بات ہے ایک فریق حق پر ہوگا، دوسرا جو ہے وہ ناحق ہوگا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی ایسا شخص، مفہوم بتا رہا ہوں، کہ وہ ناحق تھا اور اپنی زبان درازی کی وجہ سے، اپنی جو ہے وہ لفاظی کی وجہ سے مجھ سے غلط طریقے سے جو ہے وہ مال لے گیا کسی دوسرے شخص کا، تو اس نے بیسیکلی جو ہے وہ آگ کا انگارہ مجھ سے لے کے گیا ہے۔ تو بعض کا اس طرح بھی ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ لفاظی اچھی بولتا ہے، اور دوسرا شخص جو ہے وہ جو حق پر ہوتا ہے اس کی لفاظی اچھی نہیں ہوتی، تو جو ہے وہ ناحق جو ہے وہ حکام کے سامنے جو ہے وہ حق والا بن جاتا ہے، تو اللہ کے رسول نے جو ہے وہ اس سے بھی منع فرمایا۔ حکام نے فیصلہ تو ظاہر کے مطابق ہاں ہی جی، کرنا ہے۔ حکام نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ تو ظاہر جو ثبوت ہوں گے اس کے مطابق ہی کرنا ہے نا، تو ظاہر ثبوت میں لفاظی جو ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ کچھ لوگ جو ہے لفاظی میں بڑے اچھے ہوتے ہیں، یعنی الفاظ بڑے اچھے استعمال کرتے ہیں اپنا موقف بیان کرنے میں، چاہے وہ ناحق ہو، جبکہ جو اگر حق والا ہو، بعض کا اس طرح ہوتا ہے کہ وہ الفاظ اچھے استعمال نہیں کر پاتا، اور اپنا موقف، اپنا بیانیہ جو ہے وہ بیان نہیں کر پاتا اچھے طریقے سے، تو اس طرح جو ہے وہ کیس ہار جاتا ہے۔ تو اللہ نے اس طریقے سے لوگوں کا مال کھانے سے بھی منع فرمایا۔ اچھا، اور یہ آج کی آخری دو آیات، یسألونک عن الاہلہ، وہ سب پوچھتے ہیں آپ سے نئے چاند کے بارے میں، کل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے ہی وہ مواقیت اوقات ہیں للناسی، لوگوں کے لیے، والحج، اور حج کے۔ جی اصل میں نا سائل کا سوال یہ تھا، کسی نے سوال کیا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ چاند کیسے گھٹتا بڑھتا ہے اور اس کی شکلیں کیوں کر بدلتی رہتی، کبھی باریک ہو جاتا ہے، کبھی پورا ہو جاتا ہے، کبھی آدھا ہو جاتا ہے، تو یہ سوال کیا تھا۔ اچھا، اب اس میں جو ہے وہ ٹیکنیکلٹی تھی، ظاہر سی بات ہے، اب اس کا سوال کا جواب جو ہے وہ ہو سکتا ہے اس کی سمجھ میں نہ آئے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ چاند کی حیت کے متعلق تھا، اور اب ایک پیچیدہ مسئلہ تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مسئلے کا رخ موڑ دیا کسی اور طرف، کہ جس کا تعلق ہماری عاقبت سے ہے۔ وہ کیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے کہ اس میں جو ہے وہ اوقات ہیں لوگوں کے لیے، اور حج ہے، یعنی مراد یہ کہ تقویم، یعنی اوقات جو ہے وہ، یہ چاند جو ہے وہ اوقات بتاتا ہے، دنوں کا آنا جانا بتاتا ہے، مہینوں کی گنتی بتاتا ہے، اور اسی طرح جو ہے جب سورج نکلتا ہے تو وہ دن میں جو ہے وہ کس وقت نماز پڑھنی ہے وہ بتاتا ہے۔ تو خیر چاند کا تعلق جو ہے وہ جو قمری مہینہ ہے اس سے ہوتا ہے، 29 کا بھی ہو سکتا ہے، 30 کا بھی ہو سکتا ہے۔ خیر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ تمہارے لیے جو ہے وہ ایک سہولت اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی ہے، چاند کا بڑھنا اور گھٹنا۔ اور آگے کیا فرمایا، اور آگے جو ہے وہ آیت پڑھنے سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ جاہلیت میں ایک دستور تھا کہ جب لوگ جو ہے وہ حج کا احرام باندھ لیتے تھے نا، تو پھر اگر گھر میں آنے کی ضرورت پڑ جائے، مثال کے طور پر حج کا احرام باندھ کے جو ہے وہ کوئی شخص گھر سے نکلا، بعد میں اسے پتا چلا کہ میں تو فلاں سامان جو ہے وہ گھر میں بھول گیا ہوں، تو وہ اب گھر میں مین گیٹ سے نہیں جا سکتا، یہ ان کا ایک رواج تھا۔ وہ اس کو جو ہے وہ سمجھتے تھے کہ یہ جو ہے نا وہ کیا کہیں گے اس کو، ہاں فال بد سمجھتے تھے کہ بھائی یہ جو ہے نا وہ بڑی نحوست ہے ہمارے لیے کہ ہم حج کا احرام باندھ کے گھر سے نکلے ہیں، اب دوبارہ گھر میں داخل ہوں،
تو وہ کیا کرتے تھے, وہ گھر کے پچھواڑے جاتے تھے اور پیچھے کی دیوار پھلاند کر جو ہے وہ گھر میں داخل ہوتے تھے, پھر اپنا سامان یا اپنی حاجت وہاں سے پوری کرتے اور پھر واپس نکل آتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے وہ اس بات سے منع کیا ان کو, وہ کیا, وَلَيْسَ الْبِرُّ اور نہیں ہے نیکی بِأَنْ یہ کہ تَأْتُوا الْبُیُوتَ تم سب آؤ گھروں میں من ظہورہا اس کی پشتوں سے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ تم جو ہے وہ گھروں میں پشتوں سے داخل ہو, بلکہ نیکی کیا ہے, وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ لیکن نیکی یہ ہے مَنِ اتَّقَىٰ جو کوئی بچا رہے, جو کوئی متقی بنے. یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نیکی یہ ہے کہ جو تقوی اختیار کرے گا وہ بیسیکلی نیکی پر ہے. اور اللہ تعالیٰ نے آگے حکم بھی دے دیا, وہ کیا, کہ اگر دوبارہ گھر میں داخل ہونے کی ضرورت پڑ جائے تو پھر کیا کرو, وَأْتُوا الْبُیُوتَ اور تم سب آؤ گھروں میں من ابوابہا اس کے دروازوں سے. وَاتَّقُوا اللَّهَ اور تم سب ڈرو اللہ تعالیٰ سے, لَعَلَّکُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم سب فلاح پاؤ, کامیاب ہو جاؤ. یعنی گھروں میں آنا نا سیدھے طریقے سے دروازے سے داخل ہو کے اندر آؤ اور تقوی اختیار کرو, اصل میں نیکی یہ ہے. اور تقوی کیوں اختیار کرنا ہے, تاکہ تم جو ہے وہ فلاح پا سکو. اچھا, یہ فلاح بھی جو ہے وہ بڑا عجیب لفظ ہے, تو انشاءاللہ اس پر ہم کبھی ڈیبیٹ کریں گے. بیسیکلی جو ہے نا مفلح, مفلح جو ہے وہ کسان کو بولتے ہیں, تو یہ انشاءاللہ کبھی آپ کو بتائیں گے کہ فلاح بیسیکلی اس کا میننگ کیا ہے لفظی. تو بہرحال یہاں کامیابی ہم اس کو لے سکتے ہیں. وقاتلو تم سب لڑائی کرو, جہاد کرو, جنگ کرو, فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں, الذین ان لوگوں سے جو یقاتلونکم تم سے جنگ کرتے ہیں. ولا تعتدوا نہ تم زیادتی کرو, ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ لا نہیں یحب المعتدین پسند کرتا زیادتی کرنے والوں کو, حد سے تجاوز کرنے والوں کو. اچھا, اس سے پہلے نا کچھ اور آیات نازل ہوئی تھی, وہ میرے خیال ہے کسی اور صورت میں ہے, جس میں جو ہے وہ جنگ کا جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا. وہ سورہ حج کی آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دے دی ہے کہ اب جو ہے وہ تم جو ہے وہ جنگ کر سکتے ان لوگوں کے ساتھ. دیکھیں مکے میں جب تھے نا تو یہ بیسیکلی ڈیفینسو سچویشن تھی, وہاں وہ جنگ نہیں کر رہے تھے مکے میں. لیکن مدینے میں جو ہے اب ایک ریاست, ایک چھوٹی سی ریاست, نو خیز ریاست قائم ہو چکی تھی مسلمانوں کی. تو پھر اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ان کو مسلمانوں کو اجازت دی کہ اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر. یہ سورہ حج کی آیت ہے کہ جن لوگوں سے لڑائی کی جاتی رہی اب انہیں لڑنے کی اجازت دی جاتی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے مسلمانوں کو لڑنے کی اجازت دیتے ہیں. اچھا, یہاں پر نا کچھ لوگوں نے یہاں پر اعتراض کیا کہ دیکھیں جی اسلام جو ہے وہ تو تلوار کے بل بوتے پر جو ہے وہ پھیلا ہے, اور اسلام جو ہے وہ تو قتل کا, جنگ کا حکم دیتا ہے. تو حالانکہ ایسی بات نہیں ہے, یہ آیت ہمیں خود بتا رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے ساتھ جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے رہے ہیں, اور زیادتی نہ کرو. دیکھیں اگر اسلام جو ہے وہ واقعی جو ہے وہ ایک جنگ کی طرف میلان رکھنے والا دین ہوتا تو پھر یہ آیت یہ ولا تعتدوا یہ بات نہ ہوتی, زیادتی نہ کرو. ٹھیک ہے, زیادتی سے کیا مراد, کہ جب تم جنگ کرو گے تو ظاہر سی بات ہے بوڑھے بچے اور عورتیں جو ہیں وہ قیدی بن جائیں گی, تو ان کو جنگی قیدی نہیں بنانا, اور جو ہے نا وہ یہ فصلیں وغیرہ تباہ نہیں کرنی, درخت نہیں کاٹنے. ٹھیک ہے, تو یہ ولا تعتدوا سے مراد یہ ہے. ان اللہ لا يحب المعتدین, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا. اچھا, اب پتہ نہیں اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن میرے ذہن میں ایک بات یہ بھی آ رہی ہے کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ان کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے جو تم سے جنگ کرتے رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ جنگ نہیں کرنی جو تم سے جنگ نہیں کرتے رہے. ٹھیک ہے, اور وہ بھی زیادتی کے معنی میں آئے گی. واللہ عالم بالصواب, اللہ بہتر جانتا ہے کہ اس کا مفہوم کیا ہے, لیکن اپیرنٹلی تو یہی لگ رہا ہے یہاں پر. اینی ہاؤ, یہاں پر ہمارا سبق آج کا مکمل ہو گیا. آپ لوگوں نے کوئی بات پوچھنی ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں. آگے جو ہے وہ اسی طرح جو ہے وہ کچھ احکامات ہوں گے جو جنگ کے متعلق ہوں گے.